ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब यहाँ बैठे हैं। इलेक्शन से पहले ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर कट डायरेक्शन दी, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर कट डायरेक्शन दी कि रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर इलेक्शन होते ही स्टेटहुड बहाल किया जाएगा। ये सही है स्पीकर साहब या गलत? ये सही है। एक बात। दूसरी बात, ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये कहा कि हम स्टेटहुड रियासत के अंदर बहाल करेंगे। ऑनरेबल होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने कहा कि हमें स्टेटहुड बहाल करना है रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर। ये इलेक्शन पहले की बातें हैं। मुझे बताइए, एक पार्टी एजेंडा बनाए, इलेक्शन एजेंडा, ये किस पर बनाएगी? ये ऐसे स्टेट के लिए बनाएगी जहां स्टेटहुड बहाल हुआ होगा। ये ऐसे, क्योंकि कमिटमेंट थी, एश्योरेंस थी, प्रॉमिसेस थे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर का, ऑनरेबल होम मिनिस्टर का, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का। जब उनकी एश्योरेंसेस थी कि एक स्टेट हम बहाल करने जा रहे हैं, तो एक पॉलिटिकल एजेंडा जो बना, जो सियासी एजेंडा, इलेक्शन एजेंडा जो बना, उसी बुनियाद पे बना। मैं आपको उसूल से कहना चाहूंगा, आज आप स्टेटहुड बहाल कर लीजिए। जो हमारा इलेक्शन एजेंडा है, हम 6 महीने के अंदर अंदर उसको पूरा कर सकते हैं, करेंगे। लेकिन धोखा आप लोगों ने दिया, धोखा प्राइम मिनिस्टर ने दिया, धोखा हमें सुप्रीम कोर्ट से लगा, धोखा हमें होम मिनिस्टर से लगा कि उन्होंने कहा था इलेक्शन होते ही हम स्टेट को यहां बहाल करेंगे। और आप क्या कह रहे हैं? स्टेटहुड नहीं मिलेगा आपको, लेकिन इलेक्शन जो आपका इलेक्शन एजेंडा है इसको पूरा करो। ये कैसे? स्पीकर साहब, हर एक चीज जो है, जो चलती है एश्योरेंसेस पर चलती है, भरोसे पर चलती है, यकीन और अमल पर चलती है। जो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने, ऑनरेबल होम मिनिस्टर ने, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने एश्योरेंसेस दी, उसी बुनियाद पर हमने अपना इलेक्शन एजेंडा बनाया। और आप स्टेटहुड बहाल कर दीजिए, करवा दीजिए, देख लीजिए। मैं 5 साल की बात नहीं कर रहा, मैं 6 महीने की बात कर रहा हूं। हमारा इलेक्शन एजेंडा पूरा होगा एक लफ्ज़ के। मैं आपको कह रहा हूं जनाब स्पीकर साहब, मैं आपका शुक्रगुजार हूं, आपने मुझे टाइम दिया। लेकिन एक दो बातें और मैं कहना चाहूंगा, मैं अभी एक दो बातें और मैं कहना चाहूंगा। एक बात मैं कहना चाहूंगा, ये जो हमारे दोस्त हैं यहाँ पे, ये जो हमारे दोस्त हैं यहाँ पे बीजेपी के, कुछ दिन पहले मैंने सुना इनसे गोल्डन कार्ड के बारे में आपने बात की, लेकिन आपको शायद इस बात का इल्म नहीं है, शायद इस बारे में आप नहीं जानते। आपके गोल्डन कार्ड की वजह से बहुत सारे प्राइवेट हॉस्पिटल जो हैं इस वक्त क्लोजर के दहार पर है, वो बंद होने जा रहे हैं। एक प्राइवेट हॉस्पिटल को तकरीबन 10-10, 20-20 करोड़ जो है बकाया है गोल्डन कार्ड के, जो सेंट्रल गवर्नमेंट उनको पे नहीं कर रही। और आपके हॉस्पिटल जो भी इस वक्त है वो बंद होने जा रहे हैं। वो आपकी गोल्डन कार्ड की मेहरबानी है, जिस पर आप बड़ा फख्र करते हैं। अभी कोई मेरे एमएलए कह रहे थे कि आपने 25 लाख, शायद हमारा अपोजिशन का लीडर, अब 25-25 लाख आपने घरों में लिए। अरे भाई, पहले तो आपको मालूम होना चाहिए गोल्डन कार्ड किस चीज के लिए इस्तेमाल होता है। गोल्डन कार्ड अगर इस्तेमाल भी होता है तो ऐसे पेशेंट के लिए जो एडमिट हो हॉस्पिटल में और जिसकी सर्जरी हो, तब जाके उसको गोल्डन कार्ड का बेनिफिट किसी हद तक मिल सकता है। कोई आम बीमार, कोई सीरियस जो एडमिट ना हो, उसके आपके गोल्डन कार्ड का कोई फायदा नहीं, उसको कोई मफाद नहीं, उससे कोई फायदा नहीं मिल रहा है, उससे उसको कुछ नहीं। एक बात पे और एक बात मैं कह रहा हूं स्पीकर साहब, मैं ज्यादा नहीं लूंगा, 2 मिनट और लेना चाहूंगा, मुझे मालूम है मैं शायद ज्यादा वक्त लिया। मैं एक बात और कहना चाहूंगा आपसे, जना मुझे एक बात पे हैरानी है। मैं पिछले महीने से देख रहा था, मैंने ये भी वॉच किया, मैंने देखा माता वैष्णो देवी के अंदर और उससे बाहर जम्मू सिटी के अंदर बड़े एहतजाज हुए। नहीं जी, आपने मुसलमानों को क्यों एडमिशन दिया मेडिकल कॉलेज में? एक तरफ से हम कह रहे हैं ये कि हिंदुस्तान पूरा हमारा, रियासत जम्मू कश्मीर हिंदुस्तान का एक हिस्सा है। एक तरफ से हम सेक्युलरिज्म की दहाई दे रहे हैं, एक तरफ हम ये कह रहे हैं हम सब बराबर हैं, और दूसरी साहब ये आप कह रहे हैं कि मुसलमान के लिए आपके मेडिकल कॉलेज में कोई जगह नहीं है। क्या ये अफसोस की बात है, ये शर्म की बात नहीं है? ये शर्म की बात है ना, ये तो भी। और दूसरी बात, फिर ये देखा हमने जब मेडिकल कॉलेज को बंद किया गया
دنیا کے اندر, پوری دنیا کے اندر پہلی بار میں نے دیکھا کوئی قوم ایسا بھی ہے جو میڈیکل کالج بند ہونے پر مٹھائیاں بانٹ رہا ہے, جو خوشیاں منا رہے ہیں, جو چرانگا کر رہے ہیں, جو وہ زبردست وہ لگا رہے ہیں, چرانگا کر رہے ہیں میڈیکل کالج بند ہوا. واہ واہ, کیا بات ہے, کیا بات ہے, میڈیکل کالج بند ہوا. اور دوسری طرف سے اسپیکر صاحب, دوسری طرف سے یہی لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں لا یونیورسٹی کیوں نہیں دی. ارے بھائی, میڈیکل کالج زیادہ بیٹر ہے لا یونیورسٹی سے. وہاں ڈاکٹر بنتے, وہ ڈاکٹر پورے ریاست کی خدمت کرتے, بیماروں کی خدمت کرتے, چاہے مسلمان ہو یا ہندو ہو, ہماری خدمت کرتے. لیکن ان کو آپ نے ڈاکٹر بننے نہیں دیا اپنے میڈیکل کالج میں, اور یہاں سے لا یونیورسٹی. میں ایک بات آپ سے کہنا چاہوں گا, جیسے یہاں پر اور آنریبل ممبرز نے بھی کہا, اس سے پہلے بھی یہاں پہ کچھ انسٹیٹیوشنز ایسے ہیں جو جموں میں لگائے گئے, لیکن ہم نے کشمیر سے کوئی اعتراض نہیں کیا, ہم نے کہیں احتجاج نہیں کیا, ہم نے کہیں بات نہیں اٹھائی. لیکن آج جب آپ نے دیکھا کہ لا یونیورسٹی جو ہے کشمیر میں بننے جا رہی ہے, عقل کی یہ بات تھی, سمجھداری کی یہ بات تھی, آپ یہاں آ کے کہتے ہیں کہ ہمیں جموں میں دے دیجئے. یہ تو عقل کی بات ہے نا, آپ کو بولنا چاہیے تھا ہمیں جمعے میں چاہیے, ہمیں جموں میں بھی دے دیجئے, بول سکتے ہیں آپ. لیکن یہ کہتے ہیں وہاں کیوں دیا. جیسے میرے آنریبل ممبر نے یہاں کبھی کل کہہ رہا تھا کسی نے کہا کہ نہیں جی میری آنکھ نہیں, ایک آنکھ نکالو, اس کی دونوں نکالو. یہ تو وہی بات ہوئی نا, یہ تو وہی بات ہوئی. میں آخر پر آنریبل اپنے دوستوں سے, آنریبل ممبر جو یہاں سے بیٹھے ہیں, ان سے گزارش کرتا ہوں, یہ ریاست ہماری ہے, ہم اس ریاست کے سب وارث ہیں. اگر ریاست میں ہمیں کہیں نقصان ہو رہا ہے, اس نقصان کو بھرپائی کے لیے ہم سب کو جدوجہد کرنی چاہیے. اگر ہماری کوئی پوزیشن یا اسٹیٹس یا کوئی اسپیشل پوزیشن یہاں پہ کم ہو گئی یا کم کی جا رہی ہے یا کی گئی ہے, اس کو بحال کرنے کے لیے ہم سب کا فرض بنتا ہے, اس ریاست کے اندر سب کو جدوجہد کرنی چاہیے. اگر ہمیں 370-35A یا ہمارا آئین یا ہمارا قومی جھنڈا, وہ ہمارا ہی نہیں تھا, آپ کا بھی تھا, اگر اس کو یہاں سے ہم سے چھینا گیا ہے, اس کو پھر سے بحال کرنے کے لیے ہم نے کلیکٹیولی جدوجہد کرنی چاہیے, اجتماعی جدوجہد کرنی چاہیے, جوائنٹلی ہم نے کھڑا ہونا چاہیے. یہ مت سوچئے کہ آپ کا وہاں بہار میں بیٹھا کوئی بی جے پی والا کہے کہ مار دو کشمیریوں کو, لیکن مار دو جموں کشمیر کے لوگوں کو, ان کا کام مت کرو, ان کا اکنامکلی ان کو ختم کر لیجئے. آپ کو احتجاج کرنا چاہیے, آپ کو بولنا چاہیے, کیونکہ آپ کے پاس بھی ضمیر ہے, آپ کے پاس بھی دماغ ہے, آپ اپنے دماغ سے کام لیجئے. میں یہاں بات کر رہا ہوں, میں اپنی ضمیر کی بات کر رہا ہوں. میں نے اپنے چیف منسٹر صاحب نے مجھے کبھی نہیں کہا آپ کو کیا بولنا ہے, لیکن آپ انتظار کرتے ہیں وہاں سے بی جے پی کے سینٹرل جو اتھارٹی وہ ہمیں کیا کہے بولنے کے لیے, وہی بات یہاں بولتے ہیں. یہ غلط ہے. آپ سمجھدار لوگ ہیں, پڑھے لکھے لوگ ہیں, کوالیفائڈ لوگ ہیں, آپ ایکسپیرینسڈ ہیں. آپ نے ریاست کی اجتماعی مجموعی ترقی کے لیے, خوشحالی کے لیے, اسپیشل اسٹیٹس بحال کرنے کے لیے آپ لوگوں کو اور ہم لوگوں کو ایک جٹ ہو کے مل کے اس کے لیے جدوجہد کرنی چاہیے. جسروجہ صاحب, اس کے بعد آنریبل اسپیکر صاحب, سرپرتھم میں آپ کا بہت آبھار اور دھنیہ واد پرکٹ کرنا چاہتا ہوں کہ آج آپ نے مجھے اوسر دیا اس ایل جی ایڈریس پہ بولنے کا. اور اسپیکر صاحب, آج ہم اس تیسرے دن میں, اور ان 2 دنوں میں تمام ممبرانز نے اپنے اپنے سجھاؤ اور اپنی اپنی تقریر اس صدن میں کی ہے. اسپیکر صاحب, وائڈلی بلیوڈ آئیڈیا ہے کہ ڈیموکریسی از اے بیٹل آف آئیڈیاز. اگر میں پورے دیش میں نظر دوڑاؤں تو واقعے میں جب جموں کشمیر پہنچتا ہوں, لگتا ہے کہ یہ صدر, جموں کشمیر کا صدر
ایک ایسا صدن ہے جس نے ہر ویو پوائنٹ کو اپرچونٹی دی ہے، چاہے وہ پلیبسائٹ کا مسئلہ ہو، آرٹیکل 370 کا مسئلہ ہو، اٹانومی کا مسئلہ ہو، گریٹر اٹانومی کا مسئلہ ہو، سیلف رول کا مسئلہ ہو، یا اس جموں کشمیر کی ٹوٹل انٹیگریشن کا مسئلہ ہو۔ اسی صدن میں ہم نے بڑے کھلے دل سے بحث کی ہے۔ آج مجھے آپ نے یہ اپرچونٹی دی ہے، میں آپ کا بہت بہت آبھار پرکٹ کرتا ہوں۔ اور آنریبل اسپیکر صاحب، آج جو رولنگ کولیشن ہے، جو ٹریجری بینچز ہیں، 47 سے لے کر آج جو 2026 میں ہم سب بیٹھے ہیں اس صدن کے ممبر کے ناطے،